क्या आप जानते हैं एक वक्त ऐसा भी आएगा जब कुफ़ार हसरत से कहेगा कि काश हम मुसलमान होते। वो कौन सा ऐसा मंजर होगा जो उन्हें ये कहने पर मजबूर करेगा। अल्लाह ताला ने कैसे कुरान पाक का जिम्मा खुद लिया है कि कोई शैतान उस तक नहीं पहुंच सकता। ये सब जानने के लिए इस वीडियो को पूरी देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कुंदुल ईमान कुरान, जहाँ हम कुरानी दस्तान और अहकाम को आला हज़रत के तर्जुमे और कुरानी तफसीर के साथ समझते हैं। कुरान पाक खोल लीजिए ताकि तर्जुमा और तफसीर दोनों समझ आए, और कोई बात दिल को छुए तो उसे ज़रूर नोट कीजिए। तो आइए शुरू करते हैं आज का रूहानी सफ़र कुंजुल ईमान के साथ। सूरह हिज्र मक्की सूरत है। कुरान पाक की तरतीब के एतबार से इसका नंबर 15 है। नुजूल के एतबार से इसका नंबर 54 यानी 54 है। इसमें 99 यानी 99 आयात हैं और 6 रुकू हैं। हिज्र उस बस्ती को कहते हैं, उस इलाके को कहते हैं जहां पर कौम समूद रहती थी। इस सूरह मुबारका में उस इलाके का जिक्र है, वो कौम समूद कि जिनकी तरफ हजरत सालेह अलैहिस्सलाम भेजे गए और ऊंटनी का मौजज़ा जिन्हें दिखाया गया। तो उस मुनासिबत से इस सूरत का नाम सूरह हिज्र है। ये तो आप जानते ही हैं कि नाम की मुनासबत तो बताई जा सकती है, लेकिन अपनी मर्जी से हम किसी सूरत का नाम रख नहीं सकते। सारे नाम ये आसमानी हैं, अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से रखे गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत ही ज्यादा मेहरबान निहायत रहम करने वाला। अलिफ लाम रा हुरूफ मुक़त्तआत हैं। अल्लाह और उसके रसूल इसके माना को ज्यादा जानते हैं। तिल का आयातुल किताब, ये किताब की आयतें हैं। वो कुरान मुबीन, और रोशन कुरान की आयतें हैं। 14वें पारे का आगाज है, रुबमा यबद्दुल्लज़ीन कफरू लौ कानू मुस्लिमीन। कल बरोज़े क़यामत काफिर बहुत आरज़ुएं तमन्नाएं करेंगे, लौ कानू मुस्लिमीन, काश वो मुसलमान होते। ज़रहुम, तो ये कल बरोज़े क़यामत तो तमन्ना करेंगे लेकिन अभी नहीं समझते। ज़रहुम, इन्हें छोड़ दो। याकुलू, खाएं, व यतमत्तऊ, और कुछ दुनिया का फायदा उठा लें। वयुल्हिहिमुल अमलु, और उम्मीदें उन्हें खेल में डालें। उम्मीदें इन्हें गुमराह करें, उम्मीदें इन्हें गफलत में डालें। उम्मीद होती है ना इंसान को, अभी तो और मैं जीऊंगा, अभी और जीऊंगा, और उसी उम्मीद की वजह से वो गुनाह करता रहता है। फसौफ यालमून, बस अन करीब वो अपना अंजाम जान लेंगे। वमा अहलकना मिन क़रियतिन, हमने किसी बस्ती को हलाक नहीं किया। इल्ला, मगर कब हलाक किया। वलहा किताबुम मालूम, इनके लिए एक लिखा हुआ वक्त मालूम था कि अगर ये ईमान न लाए तो फला वक्त ये हलाक होंगे। तो जब तक वो वक्त न आया उन्हें ढील दी गई। इसी तरह हर इंसान की मौत का एक वक्त है। अब उसकी मर्जी है कि उस वक्त से पहले पहले वो रब को राजी कर ले या नाराज करने वाले काम करे। मा तस्बिकु मिन उम्मतिन अजलहा व मा यस्तअखिरून, कोई गिरोह अपने वादे से न आगे बढ़ सकता है न पीछे हट सकता है। मौत उसी वक्त आएगी। वो कौलू, और वो बोले, या अय्युहल्लज़ी नुज़्ज़िला अलैहि ज़िक्र, वो काफिर बोले, ए वो जात कि जिस पर कुरान नाजिल किया गया। इन्नक लमजनून, बेशक आप तो जरूर मजनून है। नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। लौ मा तअतीना बिल मलाइका, क्यों आप हमारे पास फरिश्ते नहीं लाते। इन कुंत मिन अस्सादिकीन, अगर आप सच्चे हैं। मा नुनज़्ज़िलुल मलाइकत इल्ला बिल हक़, हम फरिश्तों को बेकार नहीं उतारते। वमा कानू इज़म मुनज़रीन, और जब वो फरिश्ते उतरेंगे तो इन्हें फिर मोहलत खत्म हो जाएगी, फिर इन्हें मोहलत न दी जाएगी। तो फरिश्ते ये कह रहे हैं ना, फरिश्ते क्यों नहीं उतारते। तो फरिश्ते अजाब के लिए आएंगे
اور جب فرشتے عذاب کے لیے آئیں گے اس وقت پھر انہیں توبہ کرنے کا کوئی فائدہ حاصل نہ ہوگا۔ انا نحن نزلنا الذکر، بے شک ہم نے اس قرآن کو نازل کیا، وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اور بے شک ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ تو قرآن محفوظ کتاب ہے، اس میں ایک حرف ایک زبر زیر پیش کا بھی کوئی رد و بدل نہیں کر سکتا۔ یہی مسلمانوں کا عقیدہ ہے، اور اگر کوئی اس کے خلاف عقیدہ رکھے اور یہ کہے کہ اس کے کچھ پارے غائب کر دیے گئے یا کوئی آیت اس کی مٹا دی گئی اور قرآن میں تحریف ہوئی ہے، تو یہ عقیدہ رکھنا کفر ہے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ فِي شِيَعِ الْأَوَّلِينَ، بے شک ہم نے آپ سے پہلے پچھلی امتوں میں بھی رسول بھیجے، وَمَا يَأْتِيهِم مِّن رَّسُولٍ إِلَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، جب بھی ان کے پاس کوئی رسول آیا تو وہ ان کا مذاق اڑانے لگے۔ كَذَلِكَ نَسْلُكُهُ فِي قُلُوبِ الْمُجْرِمِينَ، ایسے ہی ہم اس ہنسی کو ان مجرموں کے دلوں میں راستہ دیتے ہیں۔ یعنی جو مجرم لوگ ہوتے ہیں وہ نصیحت قبول نہیں کرتے بلکہ مذاق اڑاتے ہیں۔ لا یؤمنون بہ، وہ اس پر ایمان نہیں لاتے۔ وقد خلت سنت الاولین، اور وہ اسی پہلے لوگوں کی روش پر رواں دواں ہے، پہلے لوگوں کا طریقہ گزر چکا، یعنی جس طرح پہلے لوگ تباہ ہوئے یہ بھی تباہی کے راستے پر ہیں۔ وَلَوْ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَابًا مِّنَ السَّمَاءِ، اگر ہم آسمان کا دروازہ ان پر کھول دیں، فَظَلُّوا فِيهِ يَعْرُجُونَ، پھر وہ دن کے وقت اس میں چڑھنے لگیں۔ اتنا بڑا معجزہ دکھا دیں پھر بھی معلوم ہے یہ کیا کہیں گے، یہ نہیں مانیں گے۔ لَقَالُوا، ضرور وہ کہیں گے، إِنَّمَا سُكِّرَتْ أَبْصَارُنَا، وہ کہیں گے ہماری آنکھوں پر جادو کی پٹی باندھی گئی ہے، ہماری نظر بندی کر دی گئی ہے، کچھ بھی نہیں ہمیں اس طرح نظر آ رہا ہے، یعنی کسی صورت میں مانیں گے نہیں۔ بل نحن قوم مسحورون، وہ کہیں گے بلکہ ہم تو وہ قوم ہیں جس پر جادو کر دیا گیا ہے۔ مراد یہ ہے کہ اے مسلمانوں، ان کے اعتراضات سے تم پریشان نہ ہو، نہ انہوں نے کبھی مانا ہے نہ یہ کبھی مانیں گے، یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں پر مہر لگا دی گئی۔ آج کی ان آیات میں ہم نے دو عظیم باتیں سیکھی۔ پہلی، اسلام کی نعمت جس کی ہم آج قدر نہیں کرتے لیکن کفار اس کے لیے ترس رہے ہوں گے۔ دوسری، قرآن کی عظمت، یہ وہ ایسی کتاب ہے جس کی حفاظت اللہ خود کر رہا ہے، قرآن سے سننے کے لیے نہیں بلکہ زندگی بدلنے کے لیے ہے۔ آج کی اس تفسیر میں قرآن کی حفاظت کی ذمہ والی بات سن کر آپ کے دل میں کیا احساس پیدا ہوا؟ نیچے کمنٹس میں ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ چاہتے ہیں آپ کو اسی طرح کی ہدایت بھری ویڈیوز اور قرآن تفسیر ملتی رہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم آسمان میں چھپی ہوئی اللہ کی نشانیوں پر غور کریں گے اور ہم جانیں گے کہ بروج کا ذکر قرآن میں کیوں آیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن سمجھنے، عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔ درود پاک پڑھ لیجئے۔ مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کل